अहद जदीद में से मत्ती रसूल की मार्फत यसु मसीह का अंजीली बयान, उसका दूसरा बाब और उसकी पहली 11 आयात की मैं तलावत करूंगा। आप नहायत गौर के साथ समाअत फरमाइएगा और आज हम इन आयात पर गौर करेंगे और इन्हीं आयात पर सीखेंगे। आज के कलाम के बायस मेरा ईमान है आप कसरत की बरकत पाएंगे। पहली आयत में लिखा है, जब यसु हेरोदिस बादशाह के जमाना में यहूदिया के बैतलहम में पैदा हुआ तो देखो कई मजूसी पूरब से यरूशलेम में ये कहते हुए आए कि यहूदियों का बादशाह जो पैदा हुआ है वो कहां है, क्योंकि पूरब में उसका सितारा देखकर हम उसे सिजदा करने आए हैं। ये सुनकर हेरोदिस बादशाह और उसके साथ यरूशलेम के सब लोग घबरा गए और उसने कौम के सब सरदार काहिनों और फकीहों को जमा करके उनसे पूछा कि मसीह की पैदाइश कहां होनी चाहिए। उन्होंने उससे कहा, यहूदिया के बैतलहम में, क्योंकि नबी की मार्फत यूं लिखा गया है कि ए बैतलहम यहूदा के इलाके, तू यहूदा के हाकिमों में हरगिज सबसे छोटा नहीं, क्योंकि तुझ में से एक सरदार निकलेगा जो मेरी उम्मत इस्राएल की गलाबानी करेगा। इस पर हेरोदिस ने मजूसियों को चुपके से बुलाकर उनसे तहकीक की कि वो सितारा किस वक्त दिखाई दिया था और ये कहकर उन्हें बैतलहम को भेजा कि जाकर उस बच्चे की बाबत ठीक ठीक दरियाफ्त करो और जब वो मिले तो मुझे खबर दो ताकि मैं भी आकर उसे सिजदा करूं। वो बादशाह की बात सुनकर रवाना हुए और देखो जो सितारा उन्होंने पूरब में देखा था वो उनके आगे आगे चला, यहां तक कि उस जगह के ऊपर जाकर ठहर गया जहां वो बच्चा था। वो सितारे को देखकर नहायत खुश हुए और उस घर में पहुंचकर बच्चे को उसकी मां मरियम के पास देखा और उसके आगे गिरकर सिजदा किया और अपने डिब्बे खोलकर सोना और लुबान और मुर उसको नजर किया। कलाम मुकद्दस का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बरकत का बायस हो, आमीन। जब यसु हेरोदिस बादशाह के जमाना में पैदा होता है तो कई मजूसी पूरब से यरूशलेम में आते हैं। इंग्लिश बाइबल में मजूसियों के लिए वाइस मैन का लफ्ज मुस्तअमल है, जिसका मतलब है दानिशमंद अक्लमंद लोग। लेकिन इब्तदा में मजूसी मादियों में एक मजहबी फिरका या जात थी। वो अपने मजहब के रसूम और अलूम से अच्छी तरह वाकिफ थे और नजूम और फालगिरी और ख्वाबों की तबीर में खास दस्तरस रखते थे, जिसकी वजह से इन्हें दानिशमंद तस्वर किया जाता था। लेकिन इनका अपना भी मजहब था। जब शाह फारस ने मादियों को अपने मती किया तो मजूसियों ने पारसी मजहब अपना लिया और अपने पुराने मजहब की कई बातों को अपने नए मजहब में शामिल कर लिया। मसलन इल्म नजूम, ख्वाबों की ताबीर, उन्होंने जादू को तर्क ना किया बल्कि अपने नए मजहब का हिस्सा बना लिया। ये फलसफा, हिकमत और इल्म नजूम के माहिर थे। इन्हें मसीह मौत की आमद के बारे में, आमद के मुतालिक यहूदी पेशन गोइयों से वाकिफियत थी और वो अपने मुल्क से उनकी ज़ियारत के लिए फलस्तीन आए। तकरीबन मजूसियों ने 600 मील का सफर सितारे से रहनुमाई लेकर तय किया और गालिबन ये लोग
बलाम की पशीन गोई से भी वाकिफ थे। गिनती 24 में बाब और उसकी 17वीं आयत में आता है कि यकूब में से एक सितारा निकलेगा और इस्राएल में से एक आसा उठेगा। अलावा अजीम उस वक्त के दानिशवरों के मुताबिक दुनिया एक बड़ी हस्ती की मतवक्को थी। रूमी मुअर्रिखीन तहरीक लिखने वाले इस बात का जिक्र करते हैं। तेस्तुस और सोतोनियुस ने अपनी किताबों में इसका जिक्र किया। यहूदियों का बादशाह जो पैदा हुआ वो कहां है, ये मजूसी आकर सवाल करते हैं, क्योंकि पूरब में उसका सितारा देखकर हम उसे सिजदा करने आए हैं। इल्म नजूम के मुताबिक किसी बड़ी हस्ती की पैदाइश का ऐलान सितारे करते थे। जब 2 या 2 से ज्यादा सितारे एक बुर्ज में इकट्ठे होते हैं तो ये किरान, ये संजोग, ये मलाक किसी बड़े आदमी की पैदाइश की अलामत समझी जाती है। बुर्ज क्या होता है? इल्म नजूम के मुताबिक सूरज, चांद, सितारे और सियारे साल में 12 मंजिलों से गुजरते हैं। हर मंजिल पर ठहरने के मकाम को बुर्ज कहते हैं। हर बुर्ज को उसके आसपास के सितारों, सियारों और अकमार की मुशाबत से किसी जमीनी या फर्जी शक्ल का नाम दिया जाता है। उनके ख्याल के मुताबिक, इल्म नजूम के मानने वालों के मुताबिक, इनका साल के 12 महीनों से भी गहरा तल्लुक है और ये मौसम और जमीन के वाकयात पर असर अंदाज होते हैं। जैसे मेरा बुर्ज है सरतान, शक्ल उसकी केकड़ा की होती है और इंग्लिश में उसे कैंसर कहते हैं। इसी तरह मेजान है, उसकी शक्ल तराजू की होती है, इंग्लिश में उसे लिब्रा कहते हैं। अकरब है, शक्ल बिच्छू की सी होती है, इंग्लिश में उसे स्कॉर्पियो कहते हैं। ये बुर्ज हैं, ये सितारे हैं जो हमारी जात को रिप्रेजेंट करते हैं और बाज लोगों के मुताबिक इनका हमारी शख्सियत पर गहरा असर होता है। सन 6 का मीन में मुश्तरी और जोहरा का संजोग होता है, किरान होता है, यानी ये एक बुर्ज में इकट्ठे होते हैं। इसी तरह सन 7 का मीन में मुश्तरी और जोकल का संजोग होता है और दानिश्वर लोग और मसीही उलमा और बहुत सारे दूसरे लोग जो इल्म नजूम के माहिर हैं, वो कहते हैं कि मसीह यीशु की पैदाइश भी इन्हीं सालों में हुई थी। इन्हीं सालों में मिस्री महीने मैसवरी की पहली तारीख को, ये मिस्री महीने का नाम है मैसवरी, जैसे इंग्लिश में जनवरी, फरवरी, उसमें मैसवरी महीने की पहली तारीख को कल्बुल जबार सितारा सुबह के वक्त तलू हुआ और गैर मामूली आबोताब से चमका। मसवरी के मैनी शहजादा की पैदाइश है और उस वक्त के नजूमियों के लिए ये बड़े बादशाह की पैदाइश का पैगाम था। बाज लोग ये ख्याल करते हैं कि ये सितारा जो मसीह की पैदाइश पर नमूदार हुआ, हेली कॉमेट्स की मानिंद ये भी कोई दुमदार सितारा था और ये सितारा किसी बड़े तारीखी वाकया की तरफ निशानदही करता है। लेकिन बाइबल में इस सितारे की शक्ल सूरत के बारे में कुछ भी मरकूम नहीं। हो सकता है ये हमारे सूरज की तरह का गोल सा सितारा, लेकिन जो आप फोटोज में देखते हो, जो आप वीडियोस में देखते हो, वो दुमदार सितारा है और दुमदार सितारा किसी बड़े तारीखी वाकया की तरफ इशारा करता था। जब ये सितारा नमूदार हुआ और जब मजूसी पूरब से उसकी रहनुमाई में हेरोदिस बादशाह के पास आए, तो हेरोदिस बादशाह से पूछते हैं कि यहूदियों का बादशाह जो पैदा हुआ वो कहां है। ये सुनकर हेरोदिस बादशाह और उसके साथ यरूशलेम के सब लोग घबरा गए। ये हैरानी की बात नहीं, क्योंकि यहूदियों के नौजाद बादशाह की तलाश की खबर जब हेरोदिस के कान तक पहुंची, तो ये हेरोदिस अदुम्मीउल नस्ल यहूदी था, नीम यहूदी था। रूमी हाकिमों ने इसे फलस्तीन पर ठोंस दिया था। रूमी सेनेट ने एंटोनी और ओक्टावियान की इस्लाह के
مطابق ہیرودیس کو یہودیوں کا بادشاہ کا لقب عطا کیا۔ اس نے سوچا اب کون سا پیدا ہو گیا یہودیوں کا بادشاہ، یہودیوں کا بادشاہ تو میں ہوں، یہ ٹائٹل تو میرا ہے۔ اس نے رومیوں کے ساتھ، اس ہیرودیس بادشاہ نے رومیوں کے ساتھ مل کر ایک خاندان تھا، اسے ہشمونی خاندان کہتے ہیں، اس کے تمام سرکردہ افراد کو ایک ایک کر کے قتل کروا دیا، یہاں تک کہ آخر میں اس نے اپنی چاہیتی بیوی کو مریم کو بھی ہلاک کر دیا، جس پر بھی اسے شک ہوتا کہ وہ اس کی حاکمیت کے راستے میں حائل ہے، وہ اسے مروا ڈالتا۔ وہ اپنی کسی قسم کی مخالفت برداشت نہیں کرتا تھا۔ ایسے شخص کا گھبرا جانا کوئی حیرانی کی بات نہیں۔ جب اسے پتا چلا کہ مجوسی آ کر یہ پوچھتے ہیں کہ یہودیوں کا بادشاہ جو پیدا ہوا وہ کہاں ہے، تو یہ گھبرا جاتا ہے، اور یروشلم کے لوگ بھی گھبرا جاتے ہیں۔ اس لیے اس نے 2 سال اور اس سے کم عمر کے بچوں کو قتل کروا دیا۔ یہ اپنی کسی طرح کی مخالفت برداشت نہیں کرتا تھا۔ ایسے شکی مزاج اور ظالم بادشاہ سے اور توقع بھی کیا کی جا سکتی ہے۔ اب یہ تو گھبرایا، اس کے ساتھ یروشلم کے لوگ کیوں گھبرا گئے؟ ایک وقت تھا جب یہودی صدر عدالت اس کے قابو میں نہیں تھی، اس میں سے کچھ لوگ اس کی مخالفت میں تھے، تو اس نے ان مخالفت کرنے والے لوگوں کو، ان سرکردہ فریسیوں کو ٹکانے لگا کر ان کو قتل کروا کر اس مجلس کو اپنے ہاتھ میں کر لیا۔ اب وہ اس بچی کھچی جماعت کو جو یہودیوں کی رہ گئی تھی، اس کے افراد کو بلا کر پوچھتا ہے کہ بچے کی پیدائش کہاں ہونی چاہیے، مجھے اس کے بارے میں بتاؤ۔ تو تب وہ بھی گھبرا جاتے ہیں کہ اب بادشاہ کو کوئی نیا بہانہ مل گیا ہے ہمیں قتل کرنے کے۔ بہرحال انہوں نے بتایا کہ یہودیہ کے بیت لحم میں نبی کی معرفت لکھا ہے۔ تو مجوسیوں نے جو ستارہ پورب میں دیکھا وہ ان کے آگے آگے چلا، یہاں تک کہ اس جگہ کے اوپر جا کر ٹھہر گیا جہاں مسیح تھا، اور مجوسیوں نے اس کے آگے گر کر سجدہ کیا اور اپنے ڈبے کھول کر سونا اور لبان اور مر اس کو نظر کیا۔ یہ تحائف جو خداوند یسوع مسیح کو دیے گئے، یہ ایک بادشاہ کی شان کے شیاں تھی۔ سونا، لبان اور مر علامتی مفہوم رکھتے ہیں۔ سونے سے یہ مراد تھا کہ یہ بادشاہ ہے، لبان مسیح کے سردار کاہن ہونے کی طرف اشارہ کرتا ہے، اور مر اس کی موت کی نشاندہی کرتا ہے۔ ان نظروں سے ان دانشوروں نے مسیح کے بچپن سے ہی اعلان کر دیا کہ یہ جو چرنی میں پیدا ہوا ہے یہ بادشاہوں کا بادشاہ ہے، یہ سردار کاہن ہے۔ اب کسی درمیانی کی ضرورت نہیں رہی، کیونکہ چرنی میں بادشاہوں کا بادشاہ اور سردار کاہن آ گیا۔ یہ جو چرنی میں پیدا ہوا ہے یہ اپنی موت سے ہر ایک کو نجات دے گا، اس کی موت ہمارے لیے کفارہ ہوگی۔ انہوں نے یہ تحفے دے کر اس بات کا اعلان کر دیا۔ ایک اور تشریح کے مطابق یہ مجوسی واقعی جادوگر تھے، میں نے آپ کو پہلے بھی یہ بتایا ہے، اور یہ جو چیزیں انہوں نے پیش کی یہ ان کے جادو کے علم میں، جادو کے ٹونوں میں استعمال ہوتے تھے۔ تو یہ ہدیے پیش کر کے گویا انہوں نے اس بات کا اقرار کر دیا کہ اب جادو کا دور ختم ہو گیا ہے، اب یہ جو اندھیرا تھا اس زمین پر چھایا ہوا یہ چیزوں کی اب ضرورت نہیں رہی، اب جادو کا دور ختم ہو گیا، کیونکہ بادشاہوں کا بادشاہ اور خداوندوں کا خدا اس زمین پر آ گیا ہے نجات دینے کے لیے، رہائی دینے کے لیے۔ پورب میں اس کا ستارہ دیکھ کر ہم اسے سجدہ کرنے آئے، اس کا ستارہ دیکھ کر، اور آج کے دور میں ہم اس کے ستارے ہیں۔ یسوع نے اپنے پہاڑی باز میں 5ویں باب، متی 5واں باب اس کی 14ویں آیت میں کہا کہ تم دنیا کے نور ہو، جو شہر پہاڑ پر بسا ہے وہ چھپ نہیں سکتا۔ یسوع مسیح کا ایک رسول، پولس رسول، پہلا تسالنیکیوں 5ویں باب کی 5ویں آیت میں کہتا ہے کیونکہ تم سب نور کے فرزند ہو اور دن کے فرزند ہو، ہم نہ رات کے ہیں نہ تاریکی کے، ہم نور کے فرزند ہیں۔
ہم دن کے فرزند ہیں، آج ہم اس کے ستارے ہیں۔ اس وقت جو کام بیت لحم کے ستارے نے کیا، وہی کام آج مسیحوں کو کرنے کی ضرورت ہے، اسی کی طرح چمکنے کی، اور اپنی روشنی سے بٹکے ہوں کو، کھوئے ہوں کو، جو مسیح سے دور ہیں، جو مسیح کو نہیں پہچانتے، رہنمائی کرنے کی ضرورت ہے تاکہ وہ تمام لوگ مسیح یسوع کے پاس آ سکے۔ یاد رکھیے، ان مجوسیوں نے یسوع کو نہیں دیکھا تھا، انہوں نے ستارے کو دیکھا تھا، اور اس کی روشنی کی رہنمائی میں 600 میل کا سفر طے کرتے ہوئے یسوع کو سجدہ کرنے کے لیے نکل آئے۔ یہ مجوسی غیر قوم میں سے تھے، یہ یہودیوں میں سے نہیں تھے، یہ غیر قوموں میں سے تھے، یہ ان کا اپنا مذہب تھا، یہ بت پرست تھے، یہ جادو کے آتش پرست تھے، یہ جادو ٹونا کرنے والے تھے، لیکن ستارے کی روشنی کی رہنمائی میں 600 میل کا سفر طے کر کے اس کو سجدہ کرنے کے لیے آ گئے۔ فقط روشنی کو دیکھ کر میں نے کہا آپ اس کے ستارے، بائبل کہتی ہے آپ دنیا کے نور کو۔ آج ہم کتنے لوگوں کو مسیح کے پاس لے کر آتے ہیں؟ آج اس بات پر غور کرنے کی ضرورت ہے۔ اس ستارے کو دیکھ کر تو کئی مجوسی پورب سے یروشلم میں یہ کہتے ہوئے آگے کہ یہودیوں کا بادشاہ جو پیدا ہوا وہ کہاں ہے؟ آج ہم میں سے کتنے لوگ ہیں جن کی روشنی کو دیکھ کر لوگ مسیح کے پاس آتے ہوں؟ یسوع نے تو کہا ایک تمثیل میں کہ لوگوں کو مجبور کر کے لے کے آؤ، مجبور کر کے لے کے آؤ۔ ایک شخص تھا، اس نے بڑی ضیافت کی اور بہت سارے لوگوں کو بلایا، اور کھانے کے وقت اپنے نوکر کو بھیجا کہ جا کر بلائے ہوئے کو لے کر آ۔ تو ان میں سے ایک کہتا ہے کہ میں نے کھیت خریدا ہے، مجھے معذور رکھ، میں کھیت کو دیکھنے جا رہا ہوں۔ ایک کہتا ہے میں نے 5 جوڑی بیل خریدے ہیں تو میں ان کو آزمانے کے لیے جاتا ہوں۔ ایک کہتا ہے میرا نواں بیاہ ہوا ہے، میں لہذا نہیں آ سکتا اس کھانے سے۔ تو یسوع کہتا اور مالک کہتا ہے نوکر سے کہ جا پھر بازار، شہر کے بازاروں اور کوچوں میں جا، غریبوں، لنچوں، اندھوں اور لنگڑوں کو یہاں لے آ۔ نوکر ان کو لے کر آتا ہے اور پھر مالک کو بتاتا ہے کہ میں ان کو لے کر آیا ہوں، ابھی بھی جگہ خالی ہے۔ مالک نے اس نوکر سے کہا کہ سڑکوں اور کھیت کی باڑوں کی طرف جا اور لوگوں کو مجبور کر کے لا تاکہ میرا گھر بھر جائے، تاکہ میرا گھر بھر جائے۔ ہماری یہ سائڈ فارغ ہوتی ہے، خالی ہوتی ہے، آپ کتنے لوگوں کو مجبور کر کے لے کے آتے ہیں؟ آپ بھی تو اس کے ستارے ہیں، آپ کی روشنی سے کیوں لوگ مسیح کے پاس نہیں آتے؟ آج کتنے لوگ ہیں، آج کتنی بیویاں ہیں جو اپنے شوہروں کو، اپنے بچوں کو مجبور کر کے لے کر آتی ہیں۔ آج ہم میں سے ہر شخص کو اپنی پڑی ہوئی ہے، ہم اپنی زندگی کی فکر کرتے ہیں، ہم کہتے ہیں اس کی زندگی ہے وہ جیسے مرضی جیے، لیکن مجبور کر کے لوگوں کو لے کر آؤ تاکہ اس کا گھر اس کے لوگوں سے بھر جائے۔ بیویاں اپنے شوہروں کو مجبور کریں، بیویاں، شوہر، باپ اپنے بچوں کو مجبور کریں کہ آؤ چرچ چلیں۔ اپنے گھر سے ہی شروع کیجئے۔ آپ کی روشنی پہلے آپ کے خاوند تک چمکنی چاہیے، آپ کے بچوں تک چمکنی چاہیے، تاکہ وہ آپ کو دیکھ کر آپ کی طرح چرچ آئیں اور اس کے نام کو جلال دیں۔ جس طرح مجوسیوں نے سونا دیا، جس طرح مجوسیوں نے لبان دیا، جس طرح مجوسیوں نے مر پیش کیا اور گر کر اسے سجدہ کیا، آج آپ کی روشنی کو دیکھ کر دوسرے لوگوں کو مسیح کے پاس آنا چاہیے تاکہ وہ بھی گر کر اسے سجدہ کریں اور اپنا شخصی نجات دہندہ اور منجی مانے۔ اپنے شوہروں کو کیوں نہیں کہتے کہ آدمی صرف روٹی ہی سے جیتا نہ رہے گا، بلکہ ہر ایک بات سے جو خدا کے منہ سے نکلتی ہے۔ محنت مشقت کرنا ٹھیک ہے، لیکن خدا کے گھر کے لیے بھی ٹائم نکالنا چاہیے، مجبور کر کے لے کر آؤ۔ اگر بیوی چاہے تو شوہر کو بھی کھینچ کے لے کے آ سکتی ہے، اور باپ چاہے تو بچوں کو بھی کھینچ کر چرچ لا سکتا ہے، لیکن ضرورت اس بات کی ہے پہلے آپ میں روشنی ہو، آپ چمکیں، تو پھر انسانوں پر خدا کو ظاہر کرنے اور انہیں روحانی روشنی دینے کے باعث وہ آدمیوں کا نور ہے، یعنی یسوع نور ہے۔ یوحنا پہلا باب اس کی نامی آیت میں آتا ہے،
حقیقی نور جو ہر ایک آدمی کو روشن کرتا ہے دنیا میں آنے کو تھا۔ زکریا اور شمعون نے مسیح کی پیدائش پر گیت گایا جس میں انہوں نے مسیح کو عالم بالا کا آفتاب اور قوموں کو روشنی دینے والا نور کہا۔ یسوع مسیح کو کیا کہا؟ عالم بالا کا آفتاب اور قوموں کو روشنی دینے والا۔ یسوع آفتاب صداقت ہے اور ہم سارے چاند کی مانند ہیں۔ چاند بے نور ہوتا ہے، اس کی روشنی نہیں ہوتی، لیکن جب وہ سورج کے گرد گھومتا ہے، جب وہ سورج کے گرد چکر لگاتا ہے تو سورج کی روشنی اس پر پڑتی ہے اور پھر اس روشنی کو وہ رات کے وقت منعکس کرتا ہے۔ اسی طرح ہم سب کے سب جتنے ایماندار ہیں، جتنے مسیحی ہیں، ہم اپنی ذات میں بے نور ہیں۔ اگر ہم چمکنا چاہتے ہیں تو جس طرح چاند سورج کے گرد چکر لگاتا ہے، چاند سورج کے گرد گھومتا ہے، چاند سورج کے قریب قریب رہتا ہے، اسی طرح ہمیں آج آفتاب صداقت یسوع مسیح کے قریب قریب رہنے کی ضرورت ہے۔ اور جب آپ آفتاب صداقت یسوع مسیح کے قریب رہیں گے تو تب آپ چمکیں گے بھی، تب آپ میں سے روشنی منعکس بھی ہوگی۔ لیکن جب مسیح کے پاس ہی نہیں آؤ گے، جب آفتاب صداقت کے قریب قریب نہیں رہو گے تو تب نہیں چمکو گے، کیونکہ ہم اپنی ذات میں بے نور ہیں۔ جب ہم مسیح کے پاس آتے ہیں، اس کی حضوری میں آتے ہیں تو اس کی روشنی سے ہم منور ہوتے ہیں۔ ستارہ، ہم اس کے ستارے ہیں، ہمیں اسی ستارے کی طرح چمکنا ہے، اسی ستارے کی طرح لوگوں کی رہنمائی کرنا ہے۔ ستارہ اور سیارہ فرق ہوتا ہے۔ ہمارے نظام شمسی میں ایک ستارہ ہے اور وہ سورج ہے، باقی سارے سیارے ہیں۔ زمین سیارہ ہے اور اس کے بعد مریخ، مشتری، زحل، نیپچون اور اس طرح یہ سارے سیارے ہیں۔ مریخ بھی ایک سیارہ ہے، لیکن اس میں ستارہ ایک ہے اور وہ سورج ہے۔ ستارہ یہ جلتی ہوئی گیسوں کے بہت بڑے بڑے گولے ہیں جو حرارت اور روشنی کو خارج کرتی ہیں۔ سائنسی اصطلاح میں ایسے بڑے بڑے اجسام جو خود اپنی حرارت اور روشنی خارج کرتے ہیں ستارے کہلاتے ہیں۔ وہ ستارے کہلاتے ہیں جن میں حرارت اور روشنی ہوتی ہے۔ اس لیے آپ میں حرارت اور روشنی کا ہونا بہت ضروری ہے۔ اگر آج آپ اس کے ستارے ہیں، اگر آپ اس دنیا میں اس کے نور ہیں اور اس کے ستارے ہیں تو تب آپ میں بھی حرارت اور روشنی ہوگی، تو تب ہی آپ ستارے کہلائیں گے۔ ادروائز آپ سیارے ہو سکتے ہیں، ستارے نہیں، کیونکہ ستارے کی شرط یہ ہے کہ اس میں حرارت ہوتی ہے، اس میں روشنی ہوتی ہے، اور حرارت ہونے سے مراد یہ ہے کہ آپ میں روح القدس کی آگ لگی رہنی چاہیے، آپ روح القدس کی حرارت سے جلتے رہنے چاہیے، آپ میں روح القدس کی حرارت ہونی چاہیے۔ مکاشفہ کی کتاب میں آیا بس سرگرم ہو اور توبہ کر۔ اگر روح القدس کی آگ آپ کے اندر نہیں، روح القدس کی حرارت آپ کے اندر نہیں اور اس کے کلام کی روشنی آپ کے اندر نہیں تو تب آپ ستارے نہیں۔ زبور 119 اور اس کی 105ویں آیت میں آتا ہے کہ تیرا کلام میرے قدموں کے لیے چراغ اور میری راہ کے لیے روشنی ہے۔ اگر حرارت ہمارے اندر ہے، اس کا کلام جو روشنی ہے وہ ہمارے اندر ہے، تب ہم ستارے ہیں، ادروائز آپ کوئی ستارے نہیں، ادروائز آپ کچھ بھی نہیں۔ ستارے ہونے کے لیے حرارت اور روشنی دونوں کا ہونا، آپ کے اندر ہونا بہت ضروری ہے۔ اس دنیا میں روشنی کی موجودگی خدا کا ایک عظیم عطیہ ہے، اس کے بغیر زندگی قائم نہیں رہ سکتی۔ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ سورج کی روشنی میں جو پھل سبزیاں ہیں یہ پتے ہیں، اور چاند کی روشنی میں پودے بڑھتے ہیں، ان کی گروتھ ہوتی ہے۔ اس دنیا میں اگر روشنی نہ ہو تو یہ کائنات تباہ و برباد ہو جائے، یہ کائنات کا سارا نظام بگڑ جائے، اور تم جو دنیا کے نور کو، جس کو مسیح یسوع نے نور کہا، اگر یہ نور نہ رہے، یہ کلیسیا نہ رہے تو کائنات ہی تباہ و برباد ہو جائے گی۔ یہ کائنات کا نام و نشان مٹ جائے، دوسری تمام اقوام مٹ جائیں اس زمین پر، کیونکہ خدا یسوع مسیح کہتا ہے کہ تم اس دنیا کے نور کو
तुम इस दुनिया के नूर को, ये दुनिया आपकी वजह से, ये दुनिया इस कलीसिया की वजह से आबाद और कायम है। इस दुनिया में रौनक है तो कलीसिया की वजह से। अगर ये कलीसिया मिट गई, जिस रोज कलीसिया उठा ली गई, तो ये कायनात, ये दुनिया भी तबाह हो, बर्बाद हो जाए, क्योंकि आप उसके नूर हो, आप उसके सितारे हो, आपकी रोशनी से ये कायनात का निजाम चल रहा है। मत्ती 5:14 आयत में है, तुम दुनिया के नूर हो, जो शहर पहाड़ पर बसा है वो छुप नहीं सकता। बिशप सैमुअल हसरत अपनी किताब 4 अनाजील की तफसीर में कहते हैं कि मसीहियों को मत मारो, मसीहियों पर जुल्म मत डालो। अगर मसीही मिट गए तो है दुनिया वालों, तुम तारीकी में चले जाओगे, तुम अंधेरे के अंदर चले जाओगे, क्योंकि मसीही इस दुनिया में नूर है। इनके बगैर जिंदगी तबाह हो, बर्बाद हो जाएगी, खत्म हो जाएगी, क्योंकि इस जमीन पर मसीही उसके सितारे और उसके नूर है। अगर हम उसके सितारे और नूर हैं तो फिर हमें चमकने की भी जरूरत है। अब किस तरह चमक सकते हैं? इस तारीक दुनिया में चमकने के लिए जरूरी है कि जो काम दुनिया करती है वो काम हम ना करें। जिस तरह दुनिया चलती है उस तरह से हम ना चलें। अगर हम दुनिया के नूर हैं और नूर के फर्जंद हैं, जिस तरह बाइबल कहती है कि तुम दुनिया के नूर हो, तो फिर हमें तरीकी के कामों को तर्क करने की जरूरत है और जिस्म की ख्वाहिशों को जो रूह के खिलाफ होती हैं उनको पूरा करने की तदबीर नहीं करनी चाहिए। हमें रूह के मुताबिक चलना चाहिए। अगर हम उसके नूर हैं, हम उसके सितारे हैं। आए मेरे साथ एक हवाला निकालें, रोमियो 13वां बाब और उसकी 12वीं से 14वीं आयत तक हम तलावत करेंगे। रात बहुत गुजर गई और दिन निकलने वाला है। रात बहुत गुजर गई, दिन निकलने वाला है। बस हम तरीकी के कामों को तर्क करके रोशनी के हथियार बांध लें। कलाम ये कहता है कि हम जो उसके नूर हैं, हम जो उसके सितारे हैं, हमें तरीकी के कामों को तर्क करना है और रोशनी के हथियारों को बांधना है। अगर हम तरीकी के काम भी करते चले जाएं और कहें भी कि हम मसीही हैं, हम उसके सितारे हैं, हम इस दुनिया के नूर हैं, तो तब ये गलत बात है। अगर हम तरीकी के कामों को तर्क नहीं करते तो फिर नूर भी नहीं। जैसा दिन को दस्तूर है, शाइस्तगी से चलें, शाइस्तगी से चलें, ना कि नाच रंग तरीकी के कामों में शुमार होता है और नशाबाजी से, ना ज़नाकारी और शहवत परस्ती से, और ना झगड़े और हसद से, बल्कि खुदावंद यीशु मसीह को पहन लो और जिस्म की ख्वाहिशों के लिए तदबीर ना करो। आज जितने लोग ये काम करते हैं, जो नाच रंग करते हैं, जो नशाबाजी करते हैं, जो ज़नाकारी करते हैं, जो शहवत परस्त हैं, जो झगड़े और हसद करते हैं, वो सारे के सारे इन तरीकी के कामों को करने वाले उसकी बादशाही में दाखिल नहीं होंगे। वो उसकी बादशाही में हरगिज़ दाखिल नहीं होंगे और वो नूर के फर्जंद भी नहीं। ऐसे काम करने वाले ना दुनिया के नूर हैं और ना ही नूर के फर्जंद हैं और ना ही मसीही कहलाने के लायक हैं, क्योंकि मसीह यस्सु तो फरमाता है, तुम दुनिया के नूर हो, जो शहर पहाड़ पर बसा है वो छुप नहीं सकता। और चिराग जलाकर पैमाना के नीचे नहीं बल्कि चिरागदान पर रखते हैं तो उससे घर के सब लोगों को रोशनी पहुंचती है। इसी तरह तुम्हारी रोशनी आदमियों के सामने चमके, ताकि वो तुम्हारे नेक कामों को देखकर तुम्हारे बाप की जो आसमान पर है तमजीद करें। इसी तरह तुम्हारी रोशनी आदमियों के सामने चमके और आपके बाप की जो आसमान पर है लोग तारीफ करें, तमजीद करें। और आज जब हम अपने नौजवानों को और आज जब हम अपने बेटे बेटियों की जिंदगी पर गौर करते हैं तो हम देखते हैं कि वो तरीकी के कामों को तर्क नहीं करते और उनकी वजह से लोग गैर कौमें हमारा मजाक उड़ाते हैं और कलीसिया को बदनाम करते हैं। अगर हम उसके नूर हैं और अगर हम नूर के फर्जंद हैं तो हमें पूरब के सितारे की तरह, जो मसीह यीशु का सितारा कहलाता था, जिसको देखकर मैं
मजूसी पूरब से चले आए और उसको सिजदा किया, उसी की तरह चमकने की और अपनी रोशनी से रहनुमाई करने की जरूरत है। हम उसके सितारे हैं और जिंदगियों पर गौर करें तो हैरानी होती है। थोड़ी देर के बाद गलियों में आपको कई सितारे, कभी कोई वहां बैठा, कभी कोई वहां बैठा और कोई नशे में धुत नजर आएगा। ये सितारे हैं मसीह के, ये किनको मसीह के पास लाएंगे? इनकी वजह से कलीसिया बदनाम हो रही है, इनकी वजह से मसीह मजहब बदनाम हो रहा है और लोग बुरा भला जानते हैं। हमें हरकत ऐसी है ना, वो कहता है कि दुनिया के नूर को तुम सितारों की मानिंद चपको, लेकिन ये तरीकी के कामों को तर्क नहीं करते। बाइबल तो यहां तक कहती है इफिसियों 5 बाब और 11वीं आयत में, और तरीकी के बेफल कामों में शरीक ना हो। शरीक भी नहीं होना, उन्होंने विच कोई मिलना भी नहीं, ना उन्होंने वर्गे काम करने ने, ना उन्होंने कोल बहने, और तरीकी के बेफल कामों में शरीक ना हो, बल्कि उन पर मलामत ही किया करो। आज कलीसिया मलामत करने वाले की तरफ नहीं आती और ना मलामत करती। आज किसी को पता हो ना कि फलां बंदा बुरा है और उसके काम दुरुस्त नहीं, तो वो कहते हैं जी खुदा ये न पूछेगा, और आप उसके साथ मिलकर खाते पीते हैं। आज कितने खादम हैं जिनकी जिंदगी में गुनाह है, ज़ना है और हराम कार है खुदा के खादिम, लेकिन फिर भी लोग भाग कर उनकी तरफ जाते हैं और उनके कामों पर मलामत नहीं करते। बाइबल कहती है कि उनके कामों पर मलामत करो, रोको, डांटो दूसरे लोगों को भी कि वो तरीकी के फर्जंद हैं, तरीकी के हाकिम के हाथ के नीचे हैं, उसके तसल्लुत में है, और उनसे रोको, मना करो। तरीकी के बेफल कामों में शरीक होते हैं और दूसरे लोगों को भी खींच कर ले जाते हैं। हम जो उसके फर्जंद हैं, हमें तरीकी के बेफल कामों में ना शरीक होना है और ना उनको अच्छा कहना है, बल्कि उन पर मलामत ही करनी है, उनको बुरा ही कहना है और उनसे रोकना है, ताकि कहीं कलीसिया तबाह बर्बाद ना हो, ताकि कहीं ऐसे लोगों को देखकर मसीह की कलीसिया भटक ना जाए, गुमराही में ना चली जाए। किसी को बुरा काम देखते हुए उसकी फेवर मत कीजिए, बल्कि उस पर मलामत कीजिए। ये बाइबल कहती है तरीकी के बेफल कामों में शरीक ना हो, बल्कि उन पर मलामत ही किया करो। आए आज इस क्रिसमस के मौका पर यीशु मसीह को, जो दुनिया का हकीकी नूर है, जो आफताबे सदाकत है, अपनी जिंदगी में लें, ताकि हम जो चांद की तरह बेनूर और तारीक हैं उसकी रोशनी से मुनव्वर हो जाएं और इस दुनिया में नूर के फर्जंद बनकर अपनी पूरी आबोताब के साथ चमकें, ताकि लोग हमारी रोशनी को देखकर, हमारे नेक कामों को देखकर, हमारे बाप की जो आसमान पर है तमजीद करें, ताकि लोग हमारी रोशनी को देखकर उसको मुबारक कहें, उसके पास आए, उसको गिरकर सिजदा करें और उसे अपना शख्सी नजात दहिंदा माने। हम अपने घरों में, चर्चेस में सितारे लगाते हैं, अच्छा करते हैं, लेकिन बहुत अच्छा होता और बहुत अच्छा ये है कि अगर हम खुद उसके सितारे बन जाएं, अगर हम खुद नूर के फर्जंद बन जाएं, अगर हम खुद नूर की तरह चमकें और जो पैगाम सितारे ने दिया वो पैगाम आज हम क्यों ना दें दुनिया को कि बादशाहों का बादशाह, खुदाबंदों का खुदा नजात, रिहाई और खुशी और शादमानी देने के लिए आ चुका है और वही राह, हक और नजात है और उसके बगैर किसी के पास नजात नहीं। वही नजात दे सकता है, वही आपको रिहा कर सकता है, वही आपको शिफा दे सकता है। इसलिए जमीन पर नूर की तरह चमकिए, सितारे की तरह चमकिए और लोगों को मसीह के पास लाएं। मसीह के पास लोग आपकी रोशनी को देखकर आने चाहिए। पहले अपने घर से शुरू कीजिए, अपने मोहल्ले से शुरू कीजिए और लोगों को मजबूर करके खुदा के घर में लाइए, ताकि खुदा का घर उसके लोगों से भर जाए। जश्न वलादत अल मसीह आप सबको मुबारक हो।